इमामुल अंबिया सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पहला दीवाना, पहला यार अल्लाह ने ऐसा दिया जिसने अल्लाह के नबी के लिए सारा तन मन कुर्बान कर दिया और अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप रात में बुलाए दिन में बुलाए मैं हाजिर हो। अल्लाह के नबी की शान के ऊपर, अल्लाह के नबी की ज़ात अक़दस के ऊपर जो कुरान करीम की आयतें नाजिल होती, अल्लाह के नबी पढ़कर सुनाते, सिद्दीक़ अकबर फौरन उनको याद फरमा लिया करते। उन आयात मुबारका को याद करने के बाद एक जगह पर तन्हा नहीं बैठ गए, अलहदा डेरा नहीं लगा लिया, अलहदा चुप कर नहीं बैठ गए। फिर भी लोगों से यही कहा जो कुरान अल्लाह की तरफ से मिला वो कुरान लोगों को सुनाऊंगा, वो दीन लोगों तक पहुंचाऊंगा। अल्लाह के नबी ने कुरान करीम की आयात मुबारका बतलाई है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने उनको याद कर लिया, मक्के की गलियों के अंदर चक्कर लगा रहे, कुरान करीम की आयात को पढ़ते हुए जा रहे हैं। अरब के मुशरिकीन से बर्दाश्त न हुआ, उन्होंने सैयदना सिद्दीक़ अकबर को बुला लिया और बुलाने के बाद कहने लगे तुम्हें इतना मारा गया, इतना मारा गया, 3 दिनों के बाद तुम्हें होश आया, फिर तुमने अपना प्रोग्राम बंद नहीं किया, अपना मंसूबा बंद नहीं किया, अपने काम से दूर नहीं हुए। अबू बकर हमसे बर्दाश्त नहीं होता। हजरत अबू बकर ने फरमाया लोगों मेरी जान तो निकाल दोगे लेकिन कुरान करीम की तिलावत को छोड़ने के लिए तैयार नहीं, अल्लाह के नबी के दामन को छोड़ने के लिए तैयार नहीं। अरब वालों ने फैसला सुना दिया, उन्होंने कहा अबू बकर अगर कुरान पढ़ना है, अगर दीन की इशाअत करनी है, अगर इसी नबी के दामन के साथ तुझे वाबस्ता रहना है, फिर हमारी बात सुन ले, तुझे यहाँ बैठने को जगह नहीं मिलेगी, यहाँ रहने के लिए जगह नहीं मिलेगी, तेरे साथ हम ताल्लुकात को नहीं निभा सकेंगे। अबू बकर मेहरबानी फरमा अरब को छोड़कर चला जाओ, इस जमीन से अलहदा हो जाओ, हम नहीं चाहते तेरी वजह से हमारे दरमियान में कोई फितना फैल जाए। कुरान की तिलावत को अरब के लोग फितना कह रहे, अबू बकर तू कुरान सुनाता जाएगा, लोग मुसलमान बनते जाएंगे, हमारे पास रहेगा कौन? इसलिए हम नहीं चाहते, हम ये कहते हैं कि आप यहां से निकले, हमारा वतन छोड़े कहीं और चले जाए, जहां आपको जगह मिलती है वहां चले जाएं, वहां जाकर अल्लाह का कुरान सुनाएं। अपना घर था, किराए का मकान थोड़ी था, अपनी जगह थी, लेकिन वहां से भी निकालने पर लोगों ने मजबूर कर दिया। क्या कर सकता था, तने तन्हा था, तो हो गए, बोरिया बिस्तर बांधा और जाने के लिए तैयार हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने सफर का आगाज फरमा दिया। मक्का मुकर्रमा से निकलकर बाहिर तशरीफ लाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पहला दीवाना, पहला यार ऐसा मिला जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जिया करता था, जिसने आपकी मोहब्बत में बड़ी मार खाई है, अपने जिस्म को छलनी करवाया, जख्मी करवाया, आज अपना वतन भी छोड़ने के लिए तैयार हो गया। जब ये अरब से बाहर निकलने लगा, एक सरदार के साथ, बड़े के साथ मुलाकात हो गई। उसने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रास्ता रोक लिया और कहने लगा अबू बकर मुझे जानता है मैं कौन हूँ? आपने फरमाया मुझे मालूम नहीं। उसने कहा फला कबीला, फला बस्ती, फला जगह पर आबाद है, उस कबीले का मैं सरदार हूँ। अबू बकर कहाँ पर जा रहे हो? सारा सामान सर के ऊपर उठाया हुआ है। हजरत अबू बकर ने फरमाया तुम्हारी कौम के लोग मुझे रहने नहीं देते, तुम्हारी बस्ती के लोग सुख का सांस लेने नहीं देते, मुझे निकलने पर मजबूर कर दिया। वो सरदार कहने लगा अबू बकर तेरा जैसा इंसान निकलता नहीं, नहीं निकाला जाता है, तू तो वो जो दर्दमंदों के लिए फिरता रहा, तू वो इंसान है जिसने बेवाओं की मदद की है। अबू बकर तू वो इंसान है जिसने कमजोरों की मदद की है। अबू बकर तू वो इंसान है जिसने दुखी लोगों के साथ खड़े होकर उनका दुख बटाया। अबू बकर तुझे जाने की इजाजत कोई नहीं।
اب یہ بھی کافر یہ بھی مسلمان. اس نے کیا کہا, ابو بکر آپ جا رہے ہیں لیکن ہمارا دل گوارا نہیں کرتا, جیسا انسان یہاں سے جائے ہم سے برداشت نہیں ہوتا. نیک انسان ہے, اچھا انسان ہے, طبیعت اچھی ہے, دکھی لوگوں کے ساتھ کھڑے, بیواؤں کے دکھوں کو بٹایا, ان کی تکلیفوں میں ان کا ساتھ دیا. آپ کو کس نے نکالا اور کس نے مجبور کیا؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا آپ کے لوگ ہیں. اس نے کہا میں آپ کو پناہ دیتا ہوں, آپ میرے ساتھ چلیں. حضرت ابو بکر کا دامن پکڑا اور ساتھ لے کر آ گئے. مکرمہ میں واپس تشریف لائے. عرب کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, آپس میں گفتگو ہو رہی تھی. سردار ان کے پاس آیا, آ کر اس نے کر سن لو, سیدنا صدیق اکبر کو میں نے پناہ دی, میں نے امان دی, آئندہ کے بعد اسے کوئی برا بھلا نہیں کہے گا. عرب والوں نے کہا سن لے تیری پناہ بھی ہمیں قبول ہے, لیکن حضرت ابو بکر کو جا کر بتلا دے, اگر اس نے قرآن پڑھنا ہے اپنے گھر میں رہ کر پڑھے گا, اگر وہ قرآن کی تلاوت کرے گا, اپنی چار دیواری کے اندر قرآن کی تلاوت کرے گا, وہ علل اعلان نماز نہیں پڑھے گا, وہ علل اعلان کوئی نیک کام نہیں کرے گا. حضرت ابو بکر کے پاس آئے, ان کو بتلایا گیا. آپ نے فرمایا میں اپنے گھر کے اندر رہ کر سارے کام کروں گا. ان کی پناہ کو قبول کر لیا گیا. جب ایک زمانہ گزر گیا, دل کے اندر ایمان کی حرارت پیدا ہو گئی, دل کے اندر ایمان مزید بڑھتا ہوا چلا گیا. آپ نے گھر کے صحرا, گھر کے دیوار کے اندر, آپ نے گھر کے آنگن کے اندر چھوٹی سی مسجد بنا لی ہے. اس مسجد کے اندر جا کر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئے, اللہ کو یاد کرنے لگے. عرب والوں کو پتہ چلا, ان سے یہ بھی برداشت نہیں ہوا. گھر میں مسجد بنائی, اپنی جگہ پر مسجد بنائی, کسی کی جگہ پر مسجد کوئی نہیں بنائی. وہاں جا کر اللہ کی عبادت کرنے لگ گئے, قرآن پاک کی تلاوت ہونے لگ گئی. فرمایا دن بدن لوگوں کا رش بڑھتا ہوا چلا گیا. یہ وہ لوگ ہیں جو نکالنے والے, جو ظلم کرنے والے, زیادتی کرنے والے. ان کے بچے ابو بکر کے گھر کے دروازے کے قریب آ گئے, قرآن کی تلاوت سننے لگے. ان کی عورتوں نے قرآن کریم کی تلاوت کو سنا. سیدنا صدیق اکبر کی طرف جھکاؤ پیدا ہو گیا. ان عرب والوں نے اس سردار کو بلا لیا, اور بلانے کے بعد کہنے لگے دیکھ لے تیری وجہ سے پناہ دی گئی, اور تجھے کہا گیا ابو بکر زور سے قرآن کی تلاوت نہیں کرے گا, علل اعلان نماز نہیں پڑھے گا, لیکن یہ علل اعلان نماز بھی پڑھ رہا ہے, قرآن کی تلاوت بھی کر رہا ہے. ہمارے لوگ ان کی طرف جھکنا شروع ہو گئے. ہمیں بتا کیا کرنا پڑے گا, یا تو تیری پناہ کو ٹھکرانا پڑے گا, یا تو حضرت ابو بکر کو سمجھا دے. یہ سردار حضرت ابو بکر کے قریب آ گیا, آ کر کہنے لگا ابو بکر تجھے معاہدہ یاد نہیں, میرے ساتھ شرط لگائی گئی, علل اعلان آپ کو عبادت کرنے کی اجازت کوئی نہیں. یاد ہے بھول کیسے گئے, پھر کیسے اللہ کی عبادت علل اعلان کر رہے ہو. لوگوں نے مجھے برا بھلا کہا, میں سردار ہوں, مہربانی کریں یا تو میری پناہ مجھے واپس کر دیں, یا پھر آپ خفیہ طور پر اللہ کی عبادت کریں, سامنے نہ آئیں, قرآن کی تلاوت کریں, آواز گھر سے باہر نہ آئے. آپ یہ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے, ورنہ میری پناہ میرے واپس کر دیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر اسی چیز کا نام پناہ ہے کہ ہم اپنے گھروں میں نماز نہیں پڑھ سکتے, ہم علل اعلان قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے, ہم اپنے گھر میں مسجد نہیں بنا سکتے, تو پھر مجھے تیری پناہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دکھ اٹھائے, پھر تکلیفیں اٹھائی, اس محبوب کو تنہا چھوڑنا گوارا نہیں فرمایا.